पंजाब के मैदानी इलाके बदतरीन स्मोक की लपेट में। मुल्तान आलूदा तरीन शहरों की फहरिस्त में पहले नंबर पर, लाहौर का दूसरा, पेशावर का तीसरा नंबर। हद निगाह कम होने पर मोटरवेज को मुख्तलिफ मकामात से बंद कर दिया गया। M2 लाहौर से भेरा, M3 लाहौर से दरखाना तक बंद। M4 पर पिंडी भटियां से अब्दुल हकीम तक गाड़ियों का दाखिला ममनू। मोटरवे M5 पर मुल्तान से सखर तक नो एंट्री। लाहौर से आलकोट मोटरवे भी बंद कर दी गई। अस्तौर और गिरदोनवाह में रात से बारिश का सिलसिला जारी। बलाई इलाकों छूगाम, रिटो, नासराबाद, रहमानपुर में मूसलाधार बारिश। मिनीमर्ग, चिलम, घसाट, गुजरी की वादियों में पहाड़ों पर बर्फबारी। बारिश और बर्फबारी से बलाई इलाकों में ट्रैफिक की रवानी मुतासर, सर्दी में इजाफा हो गया। उधर पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा के इलाकों में आज बारिश का इम्कान। इस्लामाबाद, रावलपिंडी, मरी में भी तेज़ हवाओं के साथ बारिश की पेशगोई। लाहौर, अटक, गुजरात, मंडी बहाउद्दीन, सियालकोट और गुजरांवाला में बारिश मुतवक्के। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ आज अरब इस्लामिक समिट में शिरकत करेंगे। सऊदी दारुल हुकूमत रियाज़ पहुंचने पर डिप्टी गवर्नर रियाज़ और दीगर आला सऊदी हुकाम और पाकिस्तानी सफ़ीर ने इस्तकबाल किया। कॉन्फ्रेंस में अरब और मुस्लिम ममालिक के सरबराहान शरीक होंगे। मशरिक़ वस्ता की सूरत हाल पर गौर किया जाएगा। सऊदी वली-ए-अहद शहजादा मोहम्मद बिन सलमान और ईरानी सदर मसूद पेज़ेश्कियान में टेलीफोनिक राबता। ईरानी सदर ने फ़लस्तीन और लबनान पर इसराइली जारियत के खिलाफ अरब समिट को सराहा। कॉन्फ्रेंस की कामयाबी के लिए नेक ख्वाहिशात का भी इज़हार। दोनों रहनुमाओं ने दो तरफ़ा ताल्लुकात और बाहमी अमूर पर भी तबादला ख्याल किया। लंदन में साबिक चीफ जस्टिस काजी फायज़ ईसा पर हमला। पाकिस्तान हाई कमीशन ने किसी को नामजद किए बगैर स्कॉटलैंड यार्ड को शिकायत दर्ज करा दी। स्कॉटलैंड यार्ड ने कहा कि साबिक चीफ जस्टिस पाकिस्तान पर हमले से आगाह हैं। वाक़या सिटी ऑफ लंदन में पेश आया। पुलिसिंग सिटी ऑफ लंदन के ज़िम्मे है। बलोचिस्तान हुकूमत का कोयटा धमाके में शहादतों पर 3 रोज़ा सोग का ऐलान। एलामिया के मुताबिक सूबे भर में आज से 13 नवंबर तक सोग मनाया जाएगा। तीनों रोज़ तमाम सरकारी इमारतों पर कौमी परचम सरनिगू रहेगा। 2 रोज़ कबल खुदकुश धमाके में खातून समेत 27 अफराद जम बहक और 40 जख्मी हुए थे। दूसरी जानिब जाफर एक्सप्रेस और बुलान मेल ट्रेन के ऑपरेशन 4 रोज़ के लिए बंद। कोयटा से कराची और पेशावर जाने वाली दोनों ट्रेनें आज नहीं चलेंगी। नौमुंतखब अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप का रूसी सदर पुतिन से राबता। अमरीकी अखबार का दावा। वाशिंगटन पोस्ट की रिपोर्ट के मुताबिक ट्रंप और पुतिन के दरमियान यूक्रेन जंग पर बात हुई। ट्रंप ने पुतिन को यूक्रेन जंग मजीद न बढ़ाने का कहा था। डोनाल्ड ट्रंप ने कहा कि मुमकिन मुआहदे से रूस को कुछ इलाके हासिल हो सकते हैं। 572 तारकीन वतन इंग्लिश चैनल अबूर करते पकड़े गए। बरतानवी दफ्तर दाखिला के मुताबिक तारकीन वतन को ले जाने वाली 9 कश्तियों को चैनल अबूर करते रोक लिया गया। रवां साल छोटी कश्तियों से बरतानिया आने की कोशिश करने वाले अफराद की तादाद 32,691 हो गई। बरतानवी वज़ीर आज़म ने इस्लामी स्मगलर्स को मुल्क के लिए खतरा करार दिया था। भारत न आया तो पाकिस्तान कभी भारत से नहीं खेलेगा। ICC की जानिब से ढिटाई पर मबनी भारतीय मौक़िफ़ से आगाह किए जाने पर पाकिस्तान ने मुख्तलिफ इक़दामात पर संजीदगी से गौर शुरू कर दिया। पाकिस्तान का ओलंपिक समेत खेलों के हर फोरम पर भारत को चैलेंज करने का फैसला। पाकिस्तान की जानिब से भारत की ओलंपिक्स बिड की भी मुखालिफत की जाएगी। भारत 2036 में ओलंपिक्स की मेज़बानी का ख्वाहिशमंद है। पाकिस्तान ने खेलों में भारतीय रवैये पर IOC को खत लिखने का भी फैसला कर लिया। पाकिस्तान ने हमेशा टीम्स भारत भेजी, लेकिन भारत खेल में सियासत को शामिल करता रहा। पाकिस्तान चैंपियंस ट्रॉफी पर पीछे नहीं हटेगा। भारत नहीं आएगा तो खतरनाक हद तक जाएंगे, हुकूमती ज़राए का दावा। पाकिस्तान बेसबॉल यूनाइटेड क्लासिक का चैंपियन बन गया। फाइनल में मुत्तहिदा अरब इमारात को 12-1 से शिकस्त। टूर्नामेंट में भारत समेत 9 ममालिक शरीक थे। पाकिस्तान पूरे टूर्नामेंट में नाकाबिले शिकस्त रहा। टाइटल जीतने पर कौमी टीम का शानदार जश्न।
اور نومنتخب امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کا روسی صدر پیوٹن سے رابطہ، امریکی اخبار کا دعویٰ۔ واشنگٹن پوسٹ کی رپورٹ کے مطابق ٹرمپ اور پیوٹن کے درمیان یوکرین جنگ پر بات ہوئی۔ ٹرمپ نے پیوٹن کو یوکرین جنگ مزید نہ بڑھانے کا کہا تھا۔ ڈونلڈ ٹرمپ نے کہا کہ ممکنہ معاہدے سے روس کو کچھ علاقے حاصل ہو سکتے ہیں۔ آسٹریلیا کے خلاف تاریخی فتح پر سابق قومی کرکٹرز کی مبارکبادوں کا تانتا بند کیا۔ سابق کپتان شاہد افریدی بھی خوشی سے نہال۔ سابق کرکٹر اور کوچ وقار یونس بھی داد دیے بغیر نہ رہ سکے۔ وسیم اکرم بولے، فتح سے نئے کپتان رضوان، کرکٹ بورڈ اور شائقین کو اعتماد ملے گا۔ محمد حفیظ نے فاسٹ بالرز کو فتح کی بنیاد قرار دیا۔ کامران اکمل کی بھی تاریخ رقم کرنے پر مبارکباد، کہا کوئی نہیں کہے گا کہ پاکستان آسٹریلیا میں سیریز نہیں جیت سکتا۔ اسرائیل مشرق وسطی کا امن تباہ اور غزہ میں انسانیت کے خلاف جنگ جاری رکھے ہوئے ہے۔ نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار کا سعودی دارالحکومت ریاض میں اسلامی تعاون تنظیم اور عرب لیگ کے مشترکہ اجلاس سے خطاب، کہا پاکستان غزہ میں اسرائیلی بربریت کی مذمت کرتا ہے، فلسطینی عوام کے خلاف مظالم کو فوری روکا جائے، غزہ میں غیر مشروع جنگ بندی اور OIC میں ٹھوس اقدامات کرنے پر بھی زور دیا۔ سعودی ولی عہد شہزادہ محمد بن سلمان اور ایرانی صدر مسعود پزشکیان میں ٹیلی فونک رابطہ۔ ایرانی صدر نے فلسطین اور لبنان پر اسرائیلی جارحیت کے خلاف عرب سمٹ کو سراہا، کانفرنس کی کامیابی کے لیے نیک خواہشات کا اظہار۔ دونوں رہنماؤں نے دو طرفہ تعلقات اور باہمی امور پر بھی تبادلہ خیال کیا۔ سندھ کے داخلی اور خارجی راستوں پر پہرا کڑا کر دیا گیا، سیکیورٹی اداروں کی جوائنٹ چیک پوسٹیں قائم۔ IG سندھ غلام نبی میمن کا ناردرن بائی پاس پر پولیس سمیت دیگر قانون نافذ کرنے والے اداروں کی مشترکہ چیک پوسٹوں کا دورہ۔ SSP کیماڑی کی صورتحال پر بریفنگ، تلاش ایپ ڈیوائس کے ذریعے مشکوک اور مشتبہ افراد کی بائیو میٹرک تصدیق کی جا رہی ہے۔ IG سندھ کا اہلکاروں کو مستعد رہنے کا حکم۔ پاکستان بیس بال یونائیٹڈ کلاسک کا چیمپئن بن گیا، فائنل میں متحدہ عرب امارات کو 12-1 سے شکست۔ ٹورنامنٹ میں بھارت سمیت 9 ممالک شریک تھے۔ پاکستان پورے ٹورنامنٹ میں ناقابل شکست رہا، ٹائٹل جیتنے پر قومی ٹیم کا شاندار جشن۔ اسرائیل مشرق وسطی کا امن تباہ اور غزہ میں انسانیت کے خلاف جنگ جاری رکھے ہوئے ہیں۔ نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار کا سعودی دارالحکومت ریاض میں اسلامی تعاون تنظیم اور عرب لیگ کے مشترکہ اجلاس سے خطاب، کہا پاکستان غزہ میں اسرائیلی بربریت کی مذمت کرتا ہے، فلسطینی عوام کے خلاف مظالم کو فوری روکا جائے، غزہ میں غیر مشروع جنگ بندی اور OIC پر ٹھوس اقدامات کرنے پر بھی زور۔ سعودی ولی عہد شہزادہ محمد بن سلمان اور ایرانی صدر مسعود پزشکیان میں ٹیلی فونک رابطہ۔ ایرانی صدر نے فلسطین اور لبنان پر اسرائیلی جارحیت کے خلاف عرب سمٹ کو سراہا، کانفرنس کی کامیابی کے لیے نیک خواہشات کا اظہار۔ دونوں رہنماؤں نے دو طرفہ تعلقات اور باہمی امور پر بھی تبادلہ خیال کیا۔